आइए वो कुरान कि जिसको आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने मैदानी करबला के अंदर नेज़े की नोक पर चढ़ के सुनाया और अपनी माँ बीबी फातिमा से क्या फरमाया कि ए माँ, दूध पिला के, झूला झुला के, लोरी सुना के कुरान पाक सुनाना तेरा काम है, और मैदानी करबला के अंदर नेज़े की नोक पे चढ़ के कुरान पाक सुनाना ए माँ तेरे हुसैन का काम है। और इस कुरान पाक को फरिश्ते अर्शे मुअल्ला पर नगमा लाहूती समझकर गाते हैं। और ये कुरान से मोहब्बत करने वाले हालात जैसे भी हों कुरान पाक की तिलावत नहीं छोड़ते, क्योंकि कुरान पाक से मोहब्बत करना हकीकत में अल्लाह रसूल से मोहब्बत करना है, क्योंकि कुरान पाक अल्लाह का कलाम है, हमारे नबी का कलाम है, अल्लाह और नबी की आपस की बातें हैं। तो फिर जो आशिक होते हैं, जो अहले मोहब्बत होते हैं, उनकी कोशिश होती है कि हम हर रोज़ बिला नागा इस कुरान पाक की ज़ियारत करें, तिलावत करें, इसको समझें, इसको पढ़ें, क्योंकि ये अल्लाह रसूल की आपस की बातें हैं। तो फिर जो अहले मोहब्बत होती हैं, हालात जैसे भी हों, वो फिर ये ज़िक्र अज़कार, ये कुरान पाक की तिलावतों को नहीं छोड़ते। जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से बड़ा प्यार करते थे, इश्क करते थे, सच्ची मोहब्बत करते थे और अल्लाह का बड़ा ज़िक्र किया करते थे। तो एक दिन इब्लीस ने कहा कि ए मौला, तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बड़ा माल दे रखा है, बड़ी सेहत दे रखी है, जिसकी वजह से वो तेरी बड़ी इबादत करता है, तेरा बड़ा जिक्र करता है, तेरा बड़ा आशिक बना फिरता है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया नहीं, ऐसा नहीं है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुझसे बिना लालच मोहब्बत करता है, बिना लालच मेरी इबादत करता है, ऐसा नहीं है। तो इब्लीस ने कहा कि मैं आजमाना चाहता हूँ। अल्लाह ने कहा कि ठीक है, वो मेरा आशिक है, मेरा खलील है, मेरा दोस्त है, तुम उसे आजमाना चाहते हो तो ठीक है, जाकर आजमा लो। अब इब्लीस आया इंसानी शक्ल में, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बकरियाँ चरा रहे थे, हल्ब शहर में बकरियों का रेवड़ चरा रहे थे। तो इब्लीस आया एक इंसानी शक्ल में, जहाँ पर वो बकरियाँ चरा रहे थे वहाँ पर, और बड़े ही प्यार भरे मोहब्बत भरे अंदाज में वो क्या कहता है, अल्लाह। जब अल्लाह का नाम सुना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, तो सुनते ही इतने मस्त लस्त हो गए कि बेहोश हो गए। जब बेहोश आई तो फिर देखा कि वो उधर ही बैठा हुआ है इंसान, हालांकि वो था इब्लीस, इंसानी शक्ल में आया। तो पास गए, करीब गए और फिर कहा कि एक मर्तबा मुझे मेरे मौला का नगमा फिर सुनाओ। आगे से वो कहता है कि पहले तो सुनाया है अपनी मर्जी से, अब तेरी मर्जी है, तेरी मर्जी से सुनाओ, तो बता इसके बदले में मुझे क्या देगा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इस वक्त और तो कुछ नहीं है मेरे पास, बकरियां चरा रहा हूँ, बकरियों का आधा रेवड़ तुम ले लो और उसके बदले में मुझे मेरे मौला का नगमा सुना दो। सुभान अल्लाह। उसने फिर बहुत ही बड़े प्यारे, बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में फिर पुकारा अल्लाह। जब अल्लाह का नाम पुकारा और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुना, तो फिर इतने मस्त हो गए, इतना वजद आया कि फिर बेहोश हो के फिर गिर पड़े। फिर जब होश आई, फिर गए करीब, कहा कि एक बार फिर मुझे मेरे मौला का नाम सुना दो। तो फिर कहा कि अब आधी बकरियां तो दे दी हैं, अब क्या दोगे जिसके बदले में तुझे तेरे मौला का नाम सुनाऊं, नगमा सुनाऊं। तो आप फरमाने लगे कि जो आधी बकरियां रह गई हैं ना, वो भी ले जाओ और उसके बदले में मुझे मेरे मौला का नाम सुना दो। सुभान अल्लाह। फिर उसने बड़े प्यार भरे अंदाज में फिर पुकारा अल्लाह। जब अल्लाह का नाम पुकारा तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए, क्योंकि अल्लाह से बड़ा प्यार करते थे ना, और उस प्यारे का नाम बड़े प्यारे अंदाज में जब कानों पर पड़ा तो फिर वजद आ गया, फिर बेहोश हो गए। फिर जब उठे तो फिर वो वहीं पर बैठा था। फिर क्या आप फरमाने लगे कि एक बार फिर मुझे मेरे मौला का नाम सुना दो। वो कहने लगा कि 2 दफ़ा सुनाया है, सारी बकरियां मुझे दे दी हैं, अब तुझे तेरे मौला का नाम सुनाऊंगा, नगमा सुनाऊंगा, तो अब क्या देगा, अब तो तेरे पास रहा भी कुछ नहीं है। तो आप फरमाने लगे कि बकरियां तो ले ली हैं, कोई बकरियों को चराने वाला भी तो चाहिए ना, वो चरवाहा मुझे रख लो, मैं तेरी बकरियां चराता रहूंगा, तू मुझे मेरे मौला का नगमा सुनाते रहना, नाम सुनाते रहना। तो फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बिना लालच, अल्लाह से प्यार करने वाले, ये भी नहीं देखा कि एक अल्लाह का नगमा, अल्लाह का नाम सुनने पर सारा माल कुर्बान कर रहा हूँ, इस बात का भी एहसास ना हुआ। तो जो अल्लाह से प्यार करते हैं, अल्लाह के कलाम से प्यार करते हैं, वो फिर लालच नहीं करते, बिना लालच प्यार करते हैं, बिना लालच अल्लाह की इबादत करते हैं।
ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہر روز کم سے کم زیادہ نہیں تو ایک رکوع قرآن پاک کا اس طرح سے پڑھیں کہ ساتھ اس کا ترجمہ بھی پڑھیں. ترجمے میں پتہ لگتا ہے نا کہ ہمیں کیا پڑھا ہے, اللہ نے نبی سے کیا بات کی ہے, کیا حکم دیا ہے. تو ترجمے کے بغیر ہمیں, عربی زبان تو ہماری ہے نہیں, عربی کا تو ہمیں پتہ نہیں چلتا, اردو زبان ہے ہماری, تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم کم سے کم ایک رکوع قرآن پاک کا تلاوت کریں اور اس کا ساتھ ترجمہ بھی کریں. اور جو ترجمہ ہے وہ عرفان القرآن, جو سید شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کا لکھا ہوا ترجمہ ہے عرفان القرآن, بہت ہی پیارے انداز میں ترجمہ لکھا ہوا ہے اور ہر ایک چیز واضح مطلب اس میں بتا دی گئی ہے. تو یہ میری دعوت بھی ہے کہ عرفان القرآن جو ہے نا وہ آپ ترجمے کے ساتھ قرآن پاک گھر میں رکھیں اور اس کا ایک رکوع ہے جو ہے نا وہ کم سے کم, زیادہ جتنا مرضی ہے, جتنا وقت ہے, لیکن ایک رکوع بلا ناغہ لازمی پڑھیں. تو آئیں ہم بھی قرآن پاک کی تلاوت سے باقاعدہ ذکر کا آغاز کرتے ہیں, ادب کا تقاضا رکھتے ہوئے, سروں کی سیاہیوں کو چھپا کر, نظریں جھکا کر ادب کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, جزاک اللہ. تلاوت کلام پاک کے بعد اللہ پاک کی حمد و ثنا سے باقاعدہ ہم نعت خوانی کا آغاز کرتے ہیں کہ تمام حمد اس خالق کے ازل کے لیے, سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے. میں ان کے نام سے کرتی ہوں ابتدائے کلام کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. ان اشعار کے ساتھ اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. میری ساری بہنوں سے گزارش ہے کہ حمد باری تعالیٰ میرے ساتھ سب مل کر پڑھیے گا. اللہ اللہ کوت صدا راضی رو, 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 اللہ اللہ کوت صدا راضی رو. نام لدا کڈا سونا, نام لدا کڈا سونا, دل دے زنگ دیندا دو. اللہ اللہ کوت صدا راضی رو, اللہ اللہ کوت صدا راضی رو, اللہ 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 اللہ. اللہ سب دوالی وارث لگیا توڑ نبھاوے, اللہ سب دوالی وارث لگیا توڑ نبھاوے. سچا سونا خالق و مالک دل دی آس پچاوے, سچا سونا خالق و مالک دل دی آس پچاوے. تسبیح اللہ اللہ والی, تسبیح اللہ اللہ والی ہر دم جپدارو. اللہ اللہ کو صدا راضی رو, اللہ اللہ کو صدا راضی رو, اللہ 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 اللہ.
نیک عمل تو کر لے بندے دم دکی وسا نیک عمل تو کر لے بندے دم دکی وسا چھڈ برائیاں جگ دیاں تو نیکیاں بس کما چھڈ برائیاں جگ دیاں تو نیکیاں بس کما مک جانے نے سارے پینڈے مک جانے نے سارے پینڈے رب دے نیڑے ہو اللہ اللہ کو تو صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تو صدا راضی رہو اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو بھاوے کر تو ورد وظیفے بھاوے نیند نمازا بھاوے کر تو ورد وظیفے بھاوے نیند نمازا مسکین یتیمان تو لکھ ونڈ خیراتا مسکین یتیمان تو لکھ ونڈ خیراتا رب تیرا زی پھر ہو ویندا رب تیرا زی پھر ہو ویندا پہلے نبی دا ہو اللہ اللہ کو تو صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تو صدا راضی رہو اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو اوکھے ویلے کم ہے تیرے اللہ نے بس آڑا اوکھے ویلے کم ہے تیرے اللہ نے بس آڑا عمل والا بیڑا تیرا رب نے بنے لوڑا عمل والا بیڑا تیرا رب نے بنے لوڑا جدا پکا ایمان اللہ تے جدا پکا ایمان اللہ تے تر جاندا ہے اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو نام اللہ دا کڈا سونا نام اللہ دا کڈا سونا دل دے زنگ دیندا دو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو اللہ اللہ کو تے صدا راضی رہو سبحان اللہ اللہ پاک کی حمد و ثنا